बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, तीन बड़ी और अहम तरीन खबरें हैं जो आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करने वाले हैं। पहली बड़ी खबर यह है कि 14 अगस्त 2025 ऐसा यादगार और सरप्राइज डे बनने जा रहा है भारत के लिए। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। इसलिए नहीं नाज़रीन कि ये पाकिस्तान का यौम आज़ादी और इसको बड़े जोशो खरोश से मनाया जाएगा, बल्कि इसमें एक ऐसा सरप्राइज भारत के लिए नहीं पूरी दुनिया के लिए पाकिस्तान ने रखा है। ये तमाम तरह डिटेल्स आप जानेंगे। और नाज़रीन, इसके साथ ही एक और बड़ी और अहम खबर है कि मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर जो कश्मीरियों की आज़ादी की जंग है वो तेज़ हो गई है। भारतीय फौज के ऊपर तबाहकुन हमले हुए हैं कुश्तवाड़ के अंदर। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। और नाज़रीन, बांग्लादेशी मुसलमानों ने पाकिस्तान से मोहब्बत की इंतहा कर दिया है। नाकाबिल यकीन मनाज़र इस वक्त नाज़रीन ढाका के अंदर बांग्लादेश के अंदर नजर आ रहे हैं। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान दुनिया को सरप्राइज पर सरप्राइज दे रहा है और जिस तरह से पाकिस्तान ने भारत को लताड़ा है, अब पूरी दुनिया के अंदर इसकी बेइज्जती और हजीमत का सिलसिला जारी है। यानी एक के बाद एक भारत की जानिब से मिस्टेक की जा रही है जिसमें वो बुरी तरह से फ्लॉप हो रहा है। अब नाज़रीन, हुआ यह है कि पाकिस्तान 14 अगस्त को एक बहुत बड़ा सरप्राइज तैयार कर रहा है और ये ऑलमोस्ट तैयार है। और ये क्या हो सकता है? तो नाज़रीन, पाकिस्तान दुनिया का चौथा वो मुल्क बनने जा रहा है जो स्टेल्थ फाइटर तैयारे इस्तेमाल करेगा। जी हाँ नाज़रीन, मुमकिन तौर पे पाकिस्तान जो है वो 14 अगस्त 2025 को पाकिस्तानी एयरफोर्स का बाकायदा तौर पे J-35 जंगी तैयारों को हिस्सा बनाने जा रहा है। और ये भी आपको बताते चलें कि इस वक्त पाकिस्तान जो है वो जो साउथ एशियन कंट्रीज है उसमें पहला मुल्क होगा जो कि ये स्टेल्थ फाइटर तैयारे इस्तेमाल करेगा। नाज़रीन, इससे पहले भी आपको पता है कि पाकिस्तान के पास जो टेक्नोलॉजी आई है और जिस तरह से पाकिस्तान ने भारत के खिलाफ इसका इस्तेमाल किया है और जिस तरह से ईरान पाकिस्तान के सदके वारी जा रहा है, तो उसकी पीछे बहुत सारी स्टोरीज हैं। वो कहते हैं कुछ गल्लां दी समझ नहीं आती, कुछ नुक्ते समझाने नहीं होते। तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि बिहाइंड स्टोरी होती हैं, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि कुछ बताई नहीं जा सकती। लेकिन अब पाकिस्तान जो है वो भारत के तमाम तर ख्वाब चकनाचूर करने जा रहा है, क्योंकि भारत ने अब ऐलान किया है कि वो बहुत बड़ी मिकदार में यूं कह लीजिए कि ड्रोन और उसके बाद बहुत बड़ी तादाद में मिसाइल जो है वो हासिल करने जा रहे हैं। 660 जो मिलियन डॉलर्स हैं ये इन्होंने कहा जी कि हम इसके ऊपर खर्च करने जा रहे हैं और उसमें जदीद तरीन ड्रोन जो हैं वो हासिल किए जाएंगे मुमकिन तौर पे जंग में इस्तेमाल करने के लिए। और पाकिस्तान नाज़रीन इस हवाले से पहले से भी ज़्यादा ज़बरदस्त तैयारियां कर रहा है। ये एक तो नाज़रीन पाकिस्तान के पास जो J-10C जंगी तैयारे हैं उनके जो अपग्रेडेड वर्जन हैं वो भी पाकिस्तान को मिलने वाले हैं। और इसके साथ ही नाज़रीन ने जो बड़ी और अहम चीज़ मैंने आपको कल भी बताई थी कि जो ZM10ME हेलीकॉप्टर्स हैं, ये अटैक हेलीकॉप्टर जो है वो पाकिस्तान में अगले 3 साल में प्रोड्यूस करने शुरू कर दिए जाएंगे। यानी 70% ये पाकिस्तान के अंदर हेलीकॉप्टर तैयार होगा और बाकी जो है वो चाइना के हवाले से होगा। तो ये नाज़रीन बहुत गैर मामूली चीज़ें जो हैं वो इस वक्त हो रही हैं। इसके साथ ही एक और बड़ी और अहम खबर आपको बताएं, वो है मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर आज़ादी की तहरीक जो है वो पहले से ज़्यादा जोश के साथ और पहले से ज़्यादा ताकत के साथ शुरू कर दी गई है। कल मैंने आपको बताया था कि कुलगाम के अंदर भारतीय फौज के ऊपर हमला हुआ है जिसमें मुतअद्दिद भारतीय फौजी हलाक हुए अखिल जंगलात का जो इलाका है वहाँ पे। और अब खबर आ रही है नाज़रीन कि कुश्तवाड़ का जो इलाका है वहाँ पर मकबूजा जम्मू कश्मीर में कश्मीरी मुजाहिदीन ने भारतीय फौज जो कि वहाँ पे इनकाउंटर करने गई थी उसके ऊपर एक बड़ा हमला किया है और मुतअद्दिद भारतीय फौजियों की हलाकत और उसके बाद जख्मी होने की इत्तलात आ रही हैं। नाज़रीन, कश्मीर के अंदर जो कुछ इस वक्त चल रहा है, इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियाँ भारत की जानिब से मुसलसल की जा रही हैं। वहाँ पर जो बुनियादी इंसानी हुकूक हैं उनको पामाल किया जा रहा है
اور وہاں پہ انہوں نے جو کشمیری ہیں ان کا سرچ آپریشن کے نام پر وہاں پہ خواتین کی آبرو ریزی کا سلسلہ جاری ہے، وہاں پہ نوجوانوں کو پابند سلاسل کیا جا رہا ہے، انہیں عقوبت خانوں میں پھینکا جا رہا ہے بغیر کسی کیس کے، بغیر کسی جرم کے، اور اسی وجہ سے ناظرین جو کشمیری نوجوان ہیں وہ اس وقت ایک مزاحمت کی ایسی تحریک کو شروع کر چکے ہیں کہ جس سے آنے والے دنوں کے اندر کشمیر کی آزادی کے حوالے سے بڑے اہم ترین جو ہے وہ اقدامات اٹھائے جانے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ کشمیری عرصہ دراز سے جو حق خود ارادیت کی جنگ لڑ رہے ہیں، جو حق خود ارادیت استعمال وہ کرنا چاہتے ہیں کشمیر کے حوالے سے، وہ بھارت مسلسل دبانے کی کوشش کر رہا ہے۔ اب تو ناظرین امریکی صدر جو ڈونلڈ ٹرمپ ہیں انہوں نے بھی کشمیر کے معاملے پر ثالثی کی پیشکش کی ہے، اور آنے والے دنوں کے اندر جس طرح سے آزاد خالصتان تحریک جو ہے وہ اس طرح سے جوان ہوئی ہے کہ دیگر ممالک میں ان کے سفارت خانے کھلنا شروع ہو گئے ہیں، اور تو اور ناظرین جو گرپتونت سنگھ پنو ہے، کل ان کا ایک بیان آیا تھا جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہمارا سکھ فار جسٹس کا ایک ہی مشن ہے کہ بھارتی تسلط سے جو خالصتان ہے اس کو آزاد کروانا ہے، ایک آزاد اور خود مختار سکھ سلطنت جو ہے وہ بنائی جانی ہے۔ اور ناظرین یہی کچھ حضرت قائد اعظم محمد علی جناح نے 1947 میں کہا تھا، لیکن تارا سنگھ وغیرہ جو ہیں یہ جب ان کے جھانسے میں آ گئے تھے تو اس کے بعد انہوں نے کہا جی کہ ہم سے بہت بڑی اور سنگین غلطی ہو گئی ہے، لیکن اب ہم اس غلطی کو ریپیٹ نہیں کریں گے۔ اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر بنگلہ دیش کے حوالے سے ہے۔ بنگلہ دیش سے مسلسل ٹھنڈی ہواؤں کے جھونکے آ رہے ہیں۔ بنگلہ دیش میں باقاعدہ طور پہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے انہوں نے جو الیکشنز ہیں ان کا اعلان کر دیا ہے، اور ممکنہ طور پہ جو جماعت اسلامی ہے وہ وہاں پہ میدان مارتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اس وقت بنگلہ دیش کے اندر صورتحال کیا ہے۔ ناظرین آپ دیکھیے کہ ریکارڈ سیل ہوئی ہے پاکستانی فلیگ کی، 14 اگست کی تیاریاں ہو رہی ہیں، یوں لگ رہا ہے کہ جیسے پہلا جشن آزادی وہاں پہ منایا جانے لگا ہے، پہلا جشن آزادی پاکستان کا وہاں پہ اس انداز سے منایا جانے لگا ہے ناظرین 50 سالوں کے بعد، کہ وہاں پر ڈھاکہ کی جو گلیاں ہیں، جو وہاں پہ بازار ہیں، وہ سب ہلالی پرچم سے سجائے گئے ہیں، اور ریکارڈ سیل اس وقت پاکستانی فلیگ کی وہاں پہ ہو رہی ہے۔ تو بھارت کا جو 50 سال پہلے انہوں نے پلاننگ کی تھی کہ اس کو توڑ کے بنگلہ دیش بنا کے تو یہ اپنے آپ کو آزاد کروا لیں گے، تو آج پاکستان کے آرمی چیف جو ہیں وہ امریکہ میں ان کو تھریٹ کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ہم اب حملہ کریں گے تو ہم مشرق سے حملہ شروع کریں گے۔ تو ناظرین وہی چیز جس سے انہیں خوف تھا، اب ایک مضبوط بنگلہ دیش، ایک باقاعدہ طور پہ ایئر فورس رکھنے والا، باقاعدہ طور پہ فوج رکھنے والا ملک جو ہے وہ بھارتی جو 7 سسٹر ریاستیں ہیں ان کو الگ کرنے کی بات کر رہا ہے۔ وہ دھمکیاں دیتا ہے جی کہ ہم جو ہمارے علاقے تم نے عرصہ دراز سے اپنے تسلط میں رکھے ہوئے وہ واپس کرو، ادروائز ہم تمہاری 7 سسٹر ریاستوں کو توڑ دیں گے۔ تو پاکستان کے ساتھ جنگ کی صورت میں اب پاکستان مشرق سے حملہ کرنے کی اگر دھمکی دے رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان نے وہاں پہ ایسے انتظامات کر رکھے ہیں جو بھارت کو بہت بڑے سرپرائزز دیں گے۔ اور ناظرین یہ ایسا ڈیٹرنس ہے جس نے بھارت کی نیندیں اڑا کر رکھ دی ہیں کہ اگر یہ پاکستان کے مغربی بارڈر پہ، یعنی مغربی بارڈر پہ پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی تو کوشش کر رہے ہیں، لیکن مشرقی بارڈر سے جیسے پاکستان کے اوپر یہ اٹیک لانچ کریں گے تو انہیں مغربی جو مشرقی بارڈر ہے ان کا، وہاں سے اٹیک کا سامنا کرنا پڑے گا بنگلہ دیش سے، اور پھر یہ خیر منائیں گے اپنی 7 سسٹر ریاستوں کی۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔